नाज़रीन, ब्रेक के बाद वेलकम बैक, खुश आमदीद कहता हूँ आपको। वापस अपने सवाल जवाब की तरफ चलते हैं। सीधा पहला सवाल लेते हैं जी। हेलो हेलो जनाब, बताइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। बस साहब, जी अली साहब, मैं आपकी रेगुलर आपका प्रोग्राम देखती हूँ। आप बहुत जबरदस्त एक्सप्लेनेशन करते हैं। थैंक यू और वेरी बहुत मच। सारे लॉयर से ज्यादा सबसे अच्छा आपका प्रोग्राम जाता है। थैंक यू जी। मुझे आपसे ये बात करनी थी कि मैं 2005 में यहाँ पर आई थी। हम्म, हेलो। जी जी मैं सुन रहा हूँ, बताइए। हाँ, मैं 2005 में यहाँ पर आई थी, तो उससे पहले मेरे हस्बैंड ने यहाँ केस डाला हुआ था, मगर अभी मेरा केस उन्होंने रिफ्यूज कर दिया। उसके बाद मैं दूसरे एक लॉयर के पास गई, उसको मैंने अपनी प्रॉब्लम्स सारी बताई कि मुझे क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं बैक होम कंट्रीज में, ये वो। अच्छा, तो उन्होंने मेरे पूरा बंच बनाकर होम ऑफिस को भेज दिया। होम ऑफिस ने मुझे कहा कि आप स्क्रीनिंग के लिए आइए, ठीक, आपकी स्क्रीनिंग होगी और आपका असैलम का केस है। उन्होंने ओके। आगे से मुझे ऑफर करके बुलाया। मेरे 4 बच्चे हैं और हम जरा वो अपना यहीं। शॉर्ट रखिए, मुझे इतनी डिटेल नहीं चाहिए, मुझे बताएं हुआ क्या। आपने असाइलम हाँ किया? हाँ, असैलम मैंने डाल दिया, ठीक सब कुछ कर दिया, और जी, उन्होंने मेरा इंटरव्यू भी ले लिया। सही। मेरे ख्याल में 6-7 घंटे का इंटरव्यू ले लिया। अब मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपको क्या लगता है, क्योंकि बच्चे मेरे 7 साल पढ़ गए हैं इस कंट्रीज के अंदर, ठीक, तो अभी अब बस आपको मुझे इंटरव्यू के आपसे बाद कुछ। जवाब नहीं आया? अभी नहीं, जवाब अभी नहीं कोई आया? जवाब नहीं आया। अच्छा, बस आप ये पूछना चाहते हैं कि मुझे क्या लगता है? हाँ बस। अच्छा चलें, अब आप सुनिए बैठ के, मैं जो आपको जवाब देता हूं। पहली बात ये कि मैं आपका केस डिस्कस नहीं कर सकता क्योंकि मुझे आपके केस के फैक्ट्स नहीं पता, ना आपका इंटरव्यू रिकॉर्ड मेरे सामने है कि मैं आपको बता सकूं कि उसमें आपके क्या चांसेस बनते हैं। मैं बहुत सारे असाइलम केसेस करता हूं, लेकिन ऑब्वियसली मैं आपको इन्फॉर्मेशन तभी दे सकता हूं उसके ऊपर जब मुझे आपके केस के बारे में ज्यादा इन्फॉर्मेशन होगी। सो मैं इसके ऊपर तो बात नहीं कर सकता। हाँ, ये चीज जो है आपकी कि जी आपके बच्चों को यहाँ पे रहते हुए काफी टाइम हो गया, अगर उनको यहाँ पे 5-6 साल हो गए हैं, अब वो स्कूलों में जा रहे हैं, उनकी एजेस उस लेवल पे हैं कि वो फॉर एग्जाम्पल उन्होंने अपने होश के यहाँ पे टाइम गुजारा है, 5 साल भी काफी होते हैं उसके लिए, या 6 साल भी काफी होते हैं। सो उस तरह की चीजें हो सकती है। अभी मुझे ये ना कहिए कि मैं आपको कहूं कि जो मुझे क्या लगता है, क्योंकि मुझे जो लगता है वो लगेगा तब जब मैं कुछ डॉक्यूमेंट्स देखूंगा, जब मेरे सामने आपकी सारी इंफॉर्मेशन होगी A to Z, जिसको मैं देख के फिर फैसला कर सकता हूं कि इसमें क्या चीज लाइकली है। लेकिन इस वक्त मैं आपको सिर्फ इतना ही कहूंगा कि अभी आपका इंटरव्यू हो चुका है, अब उसका इंतजार करें। जब आपको इंटरव्यू का जवाब आता है, अल्लाह, पहली बात तो ये कि आपको अगर मिल जाता है तो बहुत अच्छा है, वेरी हैप्पी फॉर यू। लेकिन अगर उसको वो रिफ्यूज करते हैं तो फिर जो अपील का मौका होता है वो सबसे इंपॉर्टेंट मौका होता है असाइलम केसेस में। मैं अपने तमाम क्लाइंट्स को यही बताता हूं कि असाइलम जब आपने करना है, ये याद रखें, असाइलम करने के बाद जब आप जाते हैं स्क्रीनिंग इंटरव्यू के बाद फुल इंटरव्यू देने के लिए, फुल इंटरव्यू में आपको जिस नजर से देखा जा रहा होता है वो नजर ये होती है कि आप सब कुछ झूठ बोल रहे हैं, आप जो कुछ कह रहे हैं वो गलत है, आप जो कुछ कह रहे हैं आपने कहानी बनाई हुई है, उसके अंदर कोई चीज सही नहीं है। और वो इसलिए वो आपको इधर से उधर से हर जगह से सवाल जवाब करेंगे, और ये देखने के लिए कि आप सच बोल रहे हैं कि आप झूठ बोल रहे हैं। अगर तो आपका बहुत अच्छा इंटरव्यू होता है, आप हर चीज का बिल्कुल सही सही उनको जवाब देते हैं, हर चीज का बिल्कुल उनको आप प्रूव कर देते हैं कि सब कुछ सही है, और वो मान लेते हैं, तो फिर ठीक है, आपको रेफ्यूजी स्टेटस वो इंटरव्यू के बाद ही दे देंगे। लेकिन मेरा ख्याल है वास्ट मेजॉरिटी केसेस के अंदर क्या चीज होती है कि होम ऑफिस वाले आपको रिफ्यूज करते हैं। उसके बाद आप जाते हैं जज के सामने, जब आपको अपील का मौका मिलता है, जब आप जज के सामने होते हैं, जज एक वो इंसान है जिसने बैठ के आपके केस पे फैक्ट्स का फैसला करना होता है। फैक्ट्स का क्या मतलब है कि आपके केस की आपकी कहानी क्या है। अगर जज ने आपकी कहानी मान ली, उसको आपकी बात पे यकीन आ गया, यानी जिसको हम क्रेडिबिलिटी कहते हैं, तो आमतौर पे आपको स्टेटस मिल जाता है। बिकॉज अगर आपकी कहानी उसने मान ली और आपने असाइलम किया और आपके वकील ने आपको सारा कुछ समझाया हुआ है, गाइड किया हुआ है, कानून बताया हुआ है कि कानून की रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, तो ऑब्वियसली तभी आप असाइलम कर रहे हैं जाके। अगर इस तरह की सिचुएशन होती तब आपका केस जाके सक्सेसफुल होता है। अक्सर लोग गलती क्या करते हैं, वो समझते हैं कि जी अभी तो 3 अपील के मौके पड़े, चलो पहली अपील खुद ही कर लेते हैं, देख लेंगे जाके, अगर आगे जरूरत पड़ेगी तो वकील के पास कर लेंगे। कितने लोग मेरे पास आते हैं जज के पास से, इमिग्रेशन जज के जो टियर 1 कोर्ट होता है वहां से रिफ्यूज करवा के फिर मेरे पास लेकर आते हैं कि अच्छा जी अब आगे अपीलों के जो राइट है वहां पे चल रहे। ये याद रखें कि अगर इमिग्रेशन जज ने आपका फैसला कर दिया तो उसके फैसले के खिलाफ आपको परमिशन फॉर लीव टू अपील डालनी होती है, यानी आप इजाजत मांगते हैं अपील करने के लिए। अब उस इजाजत के लिए वो आपको इजाजत सिर्फ तब मिलती है अगर जज ने अपने फैसले में कानून अप्लाई करने में कोई गलती की होती है, जिसको हम एरर ऑफ लॉ कहते हैं। अगर उसने कानून अप्लाई करने में कोई गलती नहीं की, उसने सिर्फ ये कहा मुझे इनकी इस बात पे भी एतबार नहीं, इस पे भी एतबार नहीं, इस पे भी एतबार नहीं, तो उसने आपको क्रेडिबिलिटी पे रिफ्यूज किया। क्रेडिबिलिटी पे रिफ्यूज करने के का मतलब है कि आप उसको एरर ऑफ लॉ पे चैलेंज नहीं कर सकते अनलेस कोई बड़ा ऑब्वियस फैक्टर था जिसको उसने नहीं देखा और उसने फैक्चुअल एक गलत फैसला भी किया।
وہ تب ایرر آف لا ہو سکتا ہے. ادروائز یہ یاد رکھیں کہ یہ جو سٹیج ہوتی ہے، جس سٹیج پہ آپ امیگریشن جج کے سامنے جاتے ہیں، یہ سب سے امپورٹنٹ سٹیج ہوتی ہے. اس میں کبھی کوئی آسانی، کوئی نرمی نہیں کرنی. اس میں ہمیشہ میک شور کہ جو آپ کا وکیل آپ کے ساتھ کام کر رہا ہے وہ اچھی طرح سے آپ کے کیس کو تیار کرتا ہے. جس بندے نے آپ کا کیس پریزنٹ کرنا ہے، کئی دفعہ ہوتا ہے وکیل جاتے ہیں، آپ کسی وکیل کے پاس جاتے ہیں، وکیل نے آپ کی تیاری کی، سولسٹر نے تیاری کی، کورٹ میں جانے سے پہلے کوئی بیرسٹر آ جاتا ہے. اکثر جو مجھے شکایت مل رہی ہوتی ہے، کیونکہ میں اپنے کیسز خود کرتا ہوں، میں وکیل کا سولسٹر کا کام بھی کرتا ہوں، میں بیرسٹر کا کام بھی کرتا ہوں. سو میں اپنے کیس کو شروع سے لے کے چل رہا ہوں، آخر تک میں نے اس کو کورٹ تک لے کے جانا ہے. اور کیونکہ میں کورٹ میں لے کے جا رہا ہوں، تیار میں نے کیا ہوا، میں کیس کو سمجھتا ہوں. آپ کا جو وکیل ہو وہ اگر کسی بیرسٹر کو بھیجے تو میک شور کہ آپ اس بیرسٹر سے ملیں، آپ اس کے ساتھ کانفرنس کریں، اس سے پوچھیں، اس سے سوال جواب کریں، آپ کو پتا ہو کہ کیا ہے. اب اکثر کیا ہوتا ہے کہ آپ صبح کورٹ میں پہنچے، بیرسٹر وہاں پر آیا، آپ سے آ کے ملاقات کی. اگر تو بیرسٹر بہت اچھا ہے تو اس کو پتا ہوگا آپ کے کیس کے بارے میں، اس نے تمام اپنے تیاریاں کی ہوں گی. کئی بیرسٹرز کا انفارچونیٹلی کیونکہ روز کا ایک کام ہوتا ہے، وہ اس کو اتنا زیادہ آئی گیس میں کیا کہہ سکتا ہوں، وہ شاید سیریسلی نہیں لیتے یا کیا کرتے ہیں مجھے نہیں پتا. اچھے برے لوگ ہر پروفیشن میں ہوتے ہیں، ہمارے والے میں بھی ہیں. اکثر جو شکایت ملتی ہے لوگوں سے وہ یہ کہ جی بیرسٹر آیا، اس کو پتہ ہی کچھ نہیں تھا، اس کو کیس وہ ہم سے سوال جواب کر رہا تھا، ہم سے پوچھ رہا تھا یہ کیسے ہوا، یہ کیسے ہوا، یہ کیسے ہوا. سو اس طرح کے کیس کو لے کے جب آپ کورٹ میں جاتے ہیں، اگر آپ کے بیرسٹر کو نہیں پتا آپ کا کیس کیا ہے تو وہ کیا فائٹ کرے گا آپ کے لیے، ایکسپلین کیا کرے گا. سو یہ جو سٹیج ہے، میں اس لیے اتنا ٹائم میں نے اس کے اوپر گزارا اس پوائنٹ کے اوپر کہ یہ اپیل والی سٹیج بہت انپورٹنٹ سٹیج ہوتی ہے. اپیل کو کبھی لائٹلی مت لیجئے. جو آپ کی پہلی اپیل جو امیگریشن جج کے سامنے ہوتی ہے بہت انپورٹنٹ ہے، اس کے لیے آپ کی تیاری بہت اچھی ہونی چاہیے اور اس کے لیے آپ کا وکیل بہت اچھا ہونا چاہیے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا وکیل صحیح کام نہیں کر رہا، آپ ہیئرنگ پہ بھی جا کے، ہیئرنگ سے پہلے بھی اس کو چینج کر سکتے ہیں، ضرور چینج کر لیجئے. کیونکہ جب تک ایک وکیل آپ کے کام میں سیریسلی اس کے اوپر محنت نہیں کرے گا، کورٹ میں جا کے آپ کو فائدہ نہیں ملے گا، افادیت جو اب ہوتی ہے وہ نہیں ملے گی آپ کو. سو میرا مشورہ یہی ہوتا ہے، پورا زور لگائیں جب آپ کی اپیل ہوتی ہے. دیٹ از ون سٹیج جہاں پہ کیس کو آپ جیت سکتے ہیں. اگر وہاں پہ آپ کیس کو لوز کرتے ہیں تو آگے معاملہ پھر آپ کا لمبا پڑ جاتا ہے، پھر آپ فریش کلیمز میں جائیں، فردر ریپرزنٹیشنز کریں، یہ کریں وہ کریں، اور وہ فضول میں بات لمبی ہوتی جاتی ہے. جبکہ ایک تھوڑی سی محنت کرنے کے ساتھ ساتھ آپ اس کیس کو وہاں پہ جیت سکتے ہیں. اوکے جی جی ہیلو السلام علیکم. جی السلام جی، میرا نام فراز ہے، میں یہاں پہ اسٹوڈنٹ ہوں. میرا تقریباً 4.25 سال کا ویزا تھا، تو اب نیکسٹ ایئر جولائی میں میرا ویزا ختم ہو جانا ہے. ٹھیک. میں نے صرف یہ چیز جاننی تھی کہ میں یہاں پر ایک یورپین لڑکی ہے، اس کے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک. یوکرین سے ہے وہ. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آیا شادی کرنے کے بعد، شادی کرنے سے کے لیے مجھے پاکستان جانا پڑے گا واپس، یا مجھے ادھر ہی کر سکتا ہوں، یا اور اس کے بعد میرا اسٹیٹس کیا بنے گا، رائٹس کیا بنیں گے یہاں پر؟ جیسے میں نیشنل ہوگا کہ میرا یورپین ہوگا. یہ آپ مجھے بتائیے کہ یورپین لا میں تو آپ تب آئیں گے نا اگر آپ کسی یورپین نیشنل سے شادی کر رہے ہیں. یوکرین کی جو نیشنل ہے، آئی ڈونٹ تھنک دیٹس کورڈ انڈر دی یورپین ٹریٹیز. سو آپ کو پتا ہے اس کے بارے میں؟ نہیں، مجھے نہیں پتا. تو پہلے یہ تو دیکھیں نا کہ آپ اگر وہ یوکرین سے ہیں تو پھر آپ یورپین لاز کے اندر نہیں آئیں گے، پھر آپ آبویسلی یوکرین کے لاز کے اندر آئیں گے اگر آپ یوکرین جانا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ بھی تو یہاں پہ ان کو بھی تو ویزا کی ضرورت ہوتی ہے نا آنے کے لیے. سو اگر وہ ادھر نیشنل ہیں تو اگر وہ ادھر نیشنل ہیں تو پھر دیٹس اے ڈفرنٹ تھنگ. اب آپ غور سے سنیے، میں آپ کو بتاتا ہوں. میں obviously آپ کے ساتھ پوری ڈسکشن نہیں کر سکتا، لیکن میں آپ کو انفارمیشن، جنرل انفارمیشن بتا دیتا ہوں اس کے اندر. اگر آپ نے مجھ سے بات کرنی ہو تو obviously کانٹیکٹ کر لیجیے گا، پھر میں آپ کو آپ کی پرسنلائزڈ ایڈوائس دوں گا اس کے اوپر. مین چیز کیا ہے، اگر آپ یہاں پہ اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ شادی کرنا چاہتے ہیں، آپ شادی کر سکتے ہیں جا کے. نمبر 1، اب رجسٹریشن کرنے میں کوئی آپ کو ریسٹرکشن نہیں ہے، آپ جا کے شادی کر سکتے ہیں پرووائڈیڈ آپ ان کو پروو کر سکتے ہیں کہ آپ کا جینوئن ریلیشن شپ ہے. دوسری چیز، اگر آپ 3 طرح کے لوگ ہوتے ہیں، 3 کیٹیگریز ہو سکتی ہیں جن میں آپ جا کے شادی کر سکتے ہیں، یا 4 کیٹیگریز ہو سکتی ہیں. ایک انلیگل، ایک تھرڈ کنٹری نیشنلز، اور نیشنلز جو کیا یورپین نیشنلز میں بھی نہیں آتے اور جو برٹش نیشنلز میں بھی نہیں آتے. اوکے، سو وہ لیٹس سے ہم ان کو تھرڈ کائنڈ آف نیشنلز کہہ دیتے ہیں. تیسری آپشن اگر آپ کسی برٹش سے شادی کرتے ہیں، اور چوتھی آپشن اگر آپ کسی یورپین نیشنل سے شادی کرتے ہیں. اب یورپین کا یہ یاد رکھیے کہ جتنا یورپین ٹریٹی کے اندر جو کنٹریز آتی ہیں، جو EEA کنٹریز کہلاتی ہیں، اگر آپ کسی EEA نیشنل سے شادی کرتے ہیں تو پھر یورپین لاز آپ کے اوپر اپلائی ہوتے ہیں. فار ایگزامپل پورچوگل، اسپین، فرانس، یہ ساری یورپین کنٹریز آتی ہیں.
इनमें से अगर आप किसी से शादी करते हैं तो आप उसके मुताबिक यूरोपियन लॉज के अंदर कवर्ड होते हैं। आपके पास स्टेटस हो ना हो, आप स्टूडेंट हो, कुछ भी हो, आपका स्टेटस चेंज हो सकता है, नो प्रॉब्लम, क्योंकि यूरोपियन लॉज बाकी सब लॉज को सुपरसीड कर जाते हैं। दूसरी चीज, आप अगर ब्रिटिश नेशनल से शादी करते हैं, अगर आप यहां पे स्टूडेंट हैं, टियर 4 जनरल के कैटेगरी में आए आप, या डिपेंडेंट हो, या कुछ भी इस तरह से जो भी हो, आप अगर यहां पे शादी कर लेते हैं तो आप यहां से स्विच कर सकते हैं, उसमें आपको मसला नहीं। अगर आप खुद लीगल हैं और आप शादी कर लेते हैं, रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, तो आप अपना स्टेटस स्विच कर सकते हैं। तीसरी चीज, अब वो वाले जो नेशनल्स बनते हैं जो किसी और कंट्री के हैं, जिस तरह से आपने बताया रशिया, यूक्रेन और एनी ऑफ दीज कंट्रीज, अब वो उनको खुद यहां पर आने के लिए वीजा लेना पड़ता है। सो वो इमिग्रेशन कंट्रोल से एग्जेम्प्ट नहीं है। जो ऐसे कंट्रीज होती हैं उनके लिए ऑब्वियसली आपको कोई उनका इमिग्रेशन का कोई फायदा नहीं होता। आप शादी कर सकते हैं, शादी करने में आपको कोई रुकावट नहीं है, आप शादी कर लेते हैं, लेकिन फिर आपको उसकी बेस पे यूके में स्टेटस नहीं मिलेगा, ये याद रखिए। चौथी चीज, जो चौथी कैटेगरी बनती है, वो क्या बनती है कि जो खुद यहां पे लीगल होते हैं। आप किसी लीगल से शादी करते हैं, इमिग्रेशन वाइज अगेन शादी करना कोई रुकावट नहीं है, आप शादी कर सकते हैं, लेकिन इमिग्रेशन वाइज आपको उसका कोई फायदा नहीं होता कि आप कह सकें कि जी इनके इमिग्रेशन स्टेटस के साथ मैं कुछ हासिल कर सकता हूं, वो नहीं होगा। लॉ क्या कहता है, अगर आप किसी ब्रिटिश नेशनल शादी कर रहे हैं, आप खुद इलीगल हैं यहां पे, या आपके पास लीगल स्टेटस नहीं है, आप ओवरस्टेयर हो चुके हैं या कुछ भी, तो आप वापस अपने मुल्क जाएं, वहां से वीजा अप्लाई करके आए, ताकि आप इमिग्रेशन रूल्स के तहत आ सकें। यूरोपियन लॉज के लिए आपको वापस जाने की जरूरत नहीं होती, यूरोपियन लॉज के अंदर आप यहीं से अप्लाई कर सकते हैं और यहीं से आपका स्टेटस चेंज हो जाता है, और प्रोवाइडेड ऑब्वियसली कि ये जेन्युइन रिलेशनशिप हो। ऑलराइट जी, उम्मीद है अब आपको डिटेल में जवाब मिल गया होगा। अगला सवाल लेते हैं।